बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सियासी एतबार से, कानूनी एतबार से, पार्लिमानी एतबार से और आइनी एतबार से आज इस्लामाबाद में बड़ा हैपनिंग का दिन रहा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तीसरे रोज़ भी खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की असम्बली के इंतखाबात के हवाले से हेयरिंग जारी रही। बड़ी इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन सामने आई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का एतराफ़ कि वो अभी भी अगर उनको वसाइल फराम किए जाएँ, सिक्योरिटी फराम किए जाए, तो वो 30 अप्रैल को बिला ताख़ीर इंतखाबात करवा सकते हैं। दूसरी जानिब जो है कि पंजाब और KP के गवर्नर और केयर टेकर गवर्नमेंट की जानिब से जो एडवोकेट जनरल ने बयान किया है, बड़ा दिलचस्प बयान है, उसकी तफसीलात शेयर करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ पार्लियामेंट के अंदर जो कुछ आज हुआ, जो कानून साजी हुई, इसके बाद बड़ी चहमगोइयाँ हो रही हैं कि क्या पार्लियामेंट जो है कि वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान की इख्तियारात पर कदगन लगाने में कामयाब हो जाएगी। क्या चीफ जस्टिस पाकिस्तान के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है और उनको मजबूर किया जा रहा है कि वो इस्तीफ़ा देने पर मजबूर हों। क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस मौजूदा सूरत हाल के अंदर 5 रुकनी बेंच के पास क्या ऑप्शन बचे हैं? इलेक्शन होंगे, नहीं होंगे, अगले चंद दिनों में क्या होने जा रहा है? ये वो सवालात हैं जिसकी जवाब हर कोई तलाश कर रहा है। जहाँ तक मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का है, तो सुप्रीम कोर्ट में इन 5 रुकनी बेंच के जज साहिबान के पास ऑप्शंस क्या हैं? इस वक्त तक की हेयरिंग अगर हम देखें, जो आज की हेयरिंग हुई, हमने पहले कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील ने बड़ा दो टोक अल्फाज के अंदर कहा कि हमें अभी भी पैसे फराम कर दिए जाएँ, 20 अरब रुपये जो उनको दरकार है और जो सिक्योरिटी एहलकार उनको दरकार हैं अगर फराम कर दिए जाए वफाकी हुकूमत की जानिब से, पंजाब हुकूमत, KP की जानिब से, तो 30 अप्रैल को ही इलेक्शन कराना मुमकिन है। और इलेक्शन कमीशन बिला ताख़ीर, अगरचे ये 8-10 दिन की अभी ताख़ीर हुई है इस सारी सूरत हाल के अंदर जो अभी ये कानूनी बैटल चल रही है, लेकिन इसके बावजूद वो 30 अप्रैल को इंतखाबात करवा सकते हैं। दूसरी तरफ जो इलेक्शन कमीशन ने डाटा शेयर किया सिक्योरिटी के एतबार से, जो KP के अंदर, पंजाब के अंदर सूरत हाल है, वो 8 फरवरी के उन खतूत के ऊपर मबनी था जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को वजारत दाखिला, वजारत दिफा और सिक्योरिटी एजेंसीज़ की जानिब से फराम किए गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने हैरत का इजहार किया कि 8 फरवरी की ब्रीफिंग के बाद 1 मार्च को सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने क्या किया, क्या कुछ नहीं किया, क्या कुछ कर सकते थे वो क्यों नहीं किया गया, और 8 फरवरी को ही ये माइंड बना लिया गया कि 8 अक्टूबर तक इलेक्शन लेके जाने हैं। इसके बावजूद सदर मुमलिकत को इन तमाम सूरत हाल से आगाह क्यों नहीं किया गया, उनकी ओपिनियन क्यों नहीं ली गई, उनसे मशावरत क्यों नहीं की गई? ये वो तमाम सवालात थे जिनका जवाब इलेक्शन कमीशन के वकील के पास भी नहीं था। लेकिन दूसरी तरफ जो पंजाब और KP के एडवोकेट जनरल थे वो बड़े इंटरेस्टिंग थे कि KP के एडवोकेट जनरल ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर ने अभी तक इलेक्शन की तारीख दी ही नहीं। गवर्नर के अपने जो वकील थे कामरान मुर्तज़ा सेनेटर, जो JUI से ही तल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने कहा नहीं, गवर्नर ने 28 मई की तारीख दी है। लेकिन इलेक्शन कमीशन के DG लॉ ने कहा कि नहीं, गवर्नर ने 8 अक्टूबर की तारीख दी है। हैरत में तमाम जजेस भी मुब्तला हो गए और फिर ये कहा गया कि गवर्नर से एडवाइस लेकर कल जवाब बताया जाए कि गवर्नर ने क्या फ़ैसला किया है। पंजाब के अंदर जो एडवोकेट जनरल थे उन्होंने भी कहा कि वो इलेक्शन करवा सकते हैं। कच्चे के इलाके का सिर्फ जिक्र किया, कच्चे का इलाका एक डिस्ट्रिक्ट, वो भी राजनपुर में अभी ज़मीनी इलेक्शन हुआ है MNA का। उस वक्त तो कोई सिक्योरिटी के मामलात नहीं थे, लेकिन उसकी बुनियाद के ऊपर पूरे पंजाब में कहा जा रहा है कि इलेक्शन नहीं हो सकते। दूसरी तरफ जो है कि मामला उन्होंने ये कहा कि अगर पंजाब में अभी इलेक्शन हो गए तो वफाकी इलेक्शन के ऊपर असरात मुरतब होंगे, जिस पर बड़ी हैरत का इजहार किया गया अदालत की जानिब से, और कहा गया कि आप ये किस किस्म के दलाइल दे रहे हैं, ये कोई बात नहीं है। अब जो सूरत हाल नज़र आ रही है इसमें 2-3 बड़ी अहम चीज़ें हैं। अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वजारत दिफा, वजारत दाखिला को ये कहा कि वो कल तहरीरी तौर के ऊपर अदालत को आगाह करें कि उनको हालात ठीक करने में अंदर मिनिमम कितने अरसा दरकार है, ताकि अदालत इस नतीजे पर पहुँचे कि कब इलेक्शन होने हैं। 90 दिन से आगे नहीं हो सकते। कुछ अगर होता भी है, अगर 88 में हुआ या 2008 में हुआ तो बड़ी महदूद मुद्दत के लिए था, लेकिन ये आगे नहीं जा सकते ज़्यादा। अब 2-3 चीज़ें बड़ी अहम हैं। इलेक्शन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ये भी कह सकती है कि 30 अप्रैल को ही करवाए जाएं, और चीफ एग्जीक्यूटिव जो कि प्राइम मिनिस्टर होते हैं उनको आर्टिकल 190 के तहत हुक्म दे सकती है कि आप ये फौरी तौर के ऊपर तमाम चीज़ें फराम करें, और अगर ऐसा ना हुआ तो फिर
وہی حال ہوگا جو یوسف رضا گیلانی صاحب کا ہوا تھا جب ان کو 190 کے تحت چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ نے حکم دیا تھا کہ وہ سوئس گورنمنٹ کو خط لکھیں. جب انہوں نے خط نہیں لکھا تو پھر ان کو توہین عدالت میں سزا ہوئی اور وہ نااہل ہوئے. اب دیکھنا ہوگا کہ شہباز شریف یہ آپشن اختیار کرتے ہیں یا وہ انتخابات کی طرف جاتے ہیں. دوسرا آپشن چیف جسٹس نے آج سماعت کے آخری مرحلے میں بھی دونوں فریقین کو کہا کہ سازگار ماحول پیدا کریں, جو اس وقت کشیدگی ہے اس کو ختم کریں. پی ٹی آئی کی جانب سے فوری یقین دہانی کرائی گئی کہ ہم اس کے اوپر تحریری عمران خان کی جانب سے بیان دینے کے لیے تیار ہیں, حلف نامہ دینے کے لیے تیار ہیں, کشیدگی کو کم کرنے کے لیے کردار ادا کریں گے. اب یہ کہا گیا اٹارنی جنرل کہ وہ وفاقی حکومت کی ذمہ دار شخصیت سے ایشورٹی لے کر آئیں کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. پھر جو ہے کہ یہ دیکھا جائے گا کہ جو منیمم ٹائم مانگا گیا ہے کہ یہ بھی ممکن امکان ہے کہ اس الیکشن کو مزید جو ہے 15 دن یا 1 مہینہ یا 1.5 مہینہ آگے کیا جا سکے, لیکن نظر یہی آتا ہے کہ 6 ماہ آگے نہیں ہوتے, 1-1.5 ماہ شاید آگے ہو سکتا ہے. یہ اب سپریم کورٹ کی ڈسکشن پہ ہوگا. دوسری طرف پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے, اب یہ سپریم کورٹ کے اختیارات کے حوالے سے, چیف جسٹس کے اختیارات کے حوالے سے بینچ کی تشکیل, از خود نوٹس, اس کے اوپر ہم نے کل بھی آپ سے شیئر کیا تھا کیا ہوا. لیکن آج جب یہ بل پاس ہوا قومی اسمبلی سے, اس میں ایک چیز عین وقت پہ ایڈ کر دی گئی. محسن داوڑ صاحب نے ایک ترمیم پیش کی جس میں یہ کہا گیا کہ آرٹیکل 184(3) کے تحت جتنی بھی سماعت ہوئی ہیں, سزائیں ہوئی ہیں, ان تمام ملزمان مجرموں کو اپیل کا حق ہونا چاہیے, اور جب یہ قانون پاس ہو تو اس کے 30 دن کے اندر اندر وہ اپیل دائر کر سکتے ہیں. اگر یہ قانون بنتا ہے تو پھر اس سے نواز شریف, جہانگیر ترین اور تمام ان لوگوں کو جو از خود نوٹسز یا 184(3) کے تحت جو پٹیشنز آئیں اور اس کے اندر سزائیں ہوئیں, ان سب کو اپیل کا حق ملے گا. یہ ایک واپسی کا راستہ جو ہے کہ نواز شریف صاحب کے لیے کھولا گیا ہے تاکہ اس میں جو وہ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کی جاتی ہے وہ فراہم کیا جا سکے. لیکن کیا قومی اسمبلی سے یہ بل پاس ہوگا, سینٹ سے پاس ہوگا, صدر مملکت اس کے اوپر دستخط کریں گے؟ نہیں کریں گے. وہ آبجیکشن لگا کر 15 دن بعد واپس بھیجیں گے. دوبارہ جوائنٹ سیشن میں اندر یہ پاس ہوتا ہے تو پھر 10 دن مزید صدر پاکستان کے پاس ہوں گے, تو 25 دن اس کو ڈیلے کیا جا سکتا ہے. لیکن صدر پاکستان جو سپریم کمانڈر آف پاکستان ہے, ان کے پاس ایک اور بہت بڑا ہتھیار آرٹیکل 186 ہے, جس کے تحت وہ اس قانون سازی کو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے پاس بھیج سکتے ہیں اور ان سے مشاورت, ان سے قانونی آئینی رائے طلب کر سکتے ہیں کہ یہ جو ہو رہی ہے کیا یہ قانون اور آئین اور کے تابع ہے یا یہ آئین کے بالا ہے. کیونکہ آئین کا آرٹیکل 68, آئین کا آرٹیکل 70, آئین کا آرٹیکل 191 بڑا کلیئر ہے. 68 یہ کہتا ہے کہ ججز کی کنڈکٹ کے اوپر پارلیمنٹ کے اندر بات نہیں کی جا سکتی. پارلیمنٹ کے اندر بات بھی کی گئی, قرارداد بھی منظور کی گئی عدلیہ کے خلاف, ججز کے خلاف. آرٹیکل 70 یہ کہتا ہے کہ فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ کے اندر جو معاملات ہیں صرف قانون سازی اس پر ہوگی, اور لسٹ کے اندر سیکشن 55 ہے وہ یہ کہتا ہے کہ سپریم کورٹ کے معاملات کے اندر کوئی قانون سازی نہیں ہو سکتی پارلیمنٹ کے اندر. یہ آئین کہہ رہا ہے, یہ قانون نہیں کہہ رہا. اسی طرح 191 یہ کہتا ہے کہ سپریم کورٹ کے جو پروسیجر اور رولز ہیں وہ سپریم کورٹ خود طے کرے گی. جس میں ترمیم اب کی جا رہی ہے, جو یہ قانون بنایا جا رہا ہے, یہ اختیار سپریم کورٹ کا ہے, یہ پارلیمنٹ کا نہیں ہے, یہ آئین پاکستان کہتا ہے. تو ایسی صورتحال کے اندر غالب امکان یہی ہے کہ پریزیڈنٹ جو ہے کہ یہ 186 کے تحت سپریم کورٹ کو بھیجیں گے, اور یہ قانون بننے سے پہلے سپریم کورٹ کا فیصلہ اس پہ آ سکتا ہے. یہ جو سچویشن ہے بڑی انٹرسٹنگ ہے. سپریم کورٹ کے اندر اس وقت جو ہے 5 ججز صاحبان کے حوالے سے مندوخیل صاحب کا ایک دن بیان کچھ ہوتا ہے, دوسرے دن وہ یو ٹرن لیتے ہیں اور اپنا موقف تبدیل کرتے ہیں. کبھی وہ ایک طرف ہوتے ہیں, کبھی وہ دوسری طرف ہوتے ہیں. لیکن اس وقت جو بظاہر صورتحال دیکھی جا رہی ہے, جو مائنڈ دیکھا جا رہا ہے اس وقت سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ کا, وہ 4-1 کے تناظر کے اندر فیصلہ الیکشن کے حق میں ہے, 90 دن کے اندر ہے. تو دیکھتے ہیں سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے پارلیمنٹ سے, اور پی ڈی ایم کی حکومت سے کیا رسپانس ہوتا ہے. آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.